बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने वालों को सुनने वालों को एक बार फिर करते हैं खुश आमदीद। रमज़ान इश्क है ट्रांसमिशन हमारे उलमा कराम की मौजूदगी में उनकी रहनुमाई के साथ अल्लामा ज़ामिन अब्बास साहब और मुफ्ती मोहम्मद इकबाल नक्शबंदी साहब हमारे साथ मौजूद। इनकी रहनुमाई में वक्फे से पहले हमने जिक्र किया और बात की और सीखने की कोशिश की कि झूठ क्या है, झूठ क्यों है, और झूठ अगर एक वक्त तक हमारे साथ रहे तो वो खुद और हमें क्या बना देता है। वक्फे के बाद अब हाजिर हुए हैं ख़वातीन हज़रात। यहाँ पर दो लोग आए हैं आप लोगों से कुछ कहने, आप लोगों के साथ कुछ बात करने। मेरी भी मुलाकात अभी ही हो रही है। अस्सलाम वालेकुम रेहान भाई भी आ चुके। अगर हसान भाई और रेहान भाई इस तरफ आना चाहें तो इधर आ सकते हैं। आप लोगों को आवाज़ आ रही है? ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। माइक। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मेरा रुबीना खातून। रुबीना खातून। लुबना खातून। रुबीना खातून। रुबीना खातून। आप माइक छोड़ दीजिए। थैंक यू जी। रुबीना जी, आपके साथ कौन है? इधर भी एक और बच्चा आ मेरे शौहर कमाल अहमद। कमाल सर जी। आप माइक बच्ची को दे दीजिए। माइक बच्ची को दे दीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं कमाल अहमद हूँ। थोड़ा सा जोर मेरे साथ बहुत जुल्म हुआ है। मेरे वालिद साहब की 3 जायदादें और उनको मेरे भाई भतीजे और भाभियाँ सब बेच के सब खा गए। मैं 1 महीने से तकरीबन रोड पर पड़ा हुआ हूँ, 1 महीने से, और मेरी बच्चियाँ रोड पे पड़ी हुई हैं। मैं हार्ट का मरीज हूँ। अभी 1 हफ्ते पहले मेरी बीवी को हम कैंप में पड़े थे, बहुत मारा, तशद्दुद का निशान बनाया, FIR कटवाई, FIR नहीं काट रहे थे लोग, समनाबाद थाने के लोग ना, FIR नहीं काट रहे थे, बड़ी मुश्किलों से काटी है। तो एक आदमी को गिरफ्तार करा, एक आदमी को थाने से भगा दिया। जो राशिद है ना, जो खरीदार बना हुआ है इस मकान का, हमारे मकान का, मेरे वालिद साहब की 3 जायदाद ये बेच के खा गए। मदीना मार्केट की दुकान, मक्की मस्जिद के सामने गार्डन का मकान, और ये A22 का मकान जो जिसमें हम रहते थे। 40 साल से मैं इसमें रहता हूँ और मुझे 1 रुपया भी नहीं दिया गया। मैं अभी बिल्कुल सड़क पे पड़ा हुआ हूँ। 1 महीने से छोटे छोटे बच्चे हैं, 7 बच्चे मेरे, और जो ना कुछ भी नहीं है। अभी 1 हफ्ते पहले मेरी बीवी को बहुत तशद्दुद का निशान बनाया, और मतलब इसी डर के मारे मैं घर में नहीं जा सका। मैंने एक दोस्त का घर मुझे दिया उसने। हजरत मसला मैं समझ नहीं पाई। मसला ये है कि मेरा बसा है, आशियाना उजाड़ दिया है। राशिद थोड़ा अली, दूर करो बेटा माइक जी। राशिद अली, वल्द गुलाम फरीद और रंगी टोन। ये कौन है जिसने हमारे घर पे अटैक किया? कौन है ये मतलब बोलते हम खरीदार हैं, इस घर के, खरीद लिया हमने इस घर को। बोलते हमने ये घर किससे खरीद लिया? हमारे भाइयों से, जबकि उसमें मेरी कोई हेयरशिप, मेरे 2 भाइयों की हेयरशिप भी नहीं दी हमने। तो आपके भाइयों से आपने बात की है कि वो बोलते बस हमने भेज दिया। तो दरअसल आपको भाइयों से शिकायत है? जी जी जी, भाइयों से भी। और वो भाभियां परचेजर है राशिद अली, उसने मुझे बेइंतहा तशद्दुद का निशाना बनाया। आप 2 लम्हे मुझे दीजिएगा, एक जरा सा इस पैकेज को हम देख लेते हैं एक नजर, ताकि हमें दरअसल मसला क्लियर समझ में आए कि आखिर प्रॉब्लम क्या है इनके साथ। अल्लाहु अकबर। इस 45 साल से रह रहा हूँ इसी घर में। मैं बाहर बैठा हुआ हूँ रोड पे, क्या बोलूं मैं तो बच्चियों के बस। आप ये जो शामियाना लगा है इसमें रहते हैं? जी, इसमें रह रहा हूँ बाहर। अभी ये मेरा घर है सामने, इसी के चारों तरफ अंदर ऐसी बड़ी मुश्किलों से जो है ना, मैं इधर अभी बच्चे मेरी यही ऐसी क्या वजह हुई जो आपको यहाँ रहना पड़ रहा है? तो मसला मेरा घर ही मुझसे छीन लिया ना, अंदर जाने नहीं दे। छीन लिया? राशिद अली, अनवार, मेरे भाइयों ने, भाभियों ने, भाई और भाभियों ने? जी, इन्होंने छीन लिया मेरा घर, बसाया घर पर उजाड़ दिया। आप तीनों भाई इसी घर में रहते थे? नहीं, अभी मैं अकेला था, रहते थे सभी अपना शहर ले लेके अलग हो गए, और ये घर बोलने लगा ये तुम्हारा है। मुझे शुरू से ये कहते रहे कि ये घर तुम्हारा है, तुम्हारा है, तुम्हारा है। मतलब मेरे वालिद साहब की जो जायदाद है ना 3, वो पहले बेच के खा गए, और ये बोलने लगा ये तुम्हारा है, और अब इसमें से मुझे निकाल के बाहर खड़ा कर दिया। आपके सगे भाई हैं? जी, सगे भाई। छोटे बड़े? बड़ा एक मुझसे बड़ा, एक छोटा है, और एक
ان کی میرے بڑے بھائی کی بھابیاں اور ان کے بچے توصیف احمد اور عمیر احمد, یہ لوگ مطلب یہ کہ پیسوں کے زور پر یہ کروڑ پتی ہیں, یہ کروڑ پتی ہیں. جبکہ ایک میں نے بولا مجھے ایک گھر رہنے کے لیے ملا, بھائی دے دو یار, یہ تو نہیں دیتے, بولتے نہیں ہم تو فٹ پاتھ پہ لائیں گے. فٹ پاتھ پہ بھی آئے, آج میری بچیاں روڈ پہ پڑی, مجھے گھر رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے, بھوکے پیاسے بچے, کس طریقے سے میں کھا رہا ہوں پی رہا ہوں یہ مجھے پتا ہے. اتنے ظالم سگے بھائی کیسے ہو سکتے ہیں, ایسی کیا وجہ بن پتہ گئی؟ نہیں کیا بولتے ہیں کہ میں بولتے مجھے میں نے بولا میرے والد صاحب کی 3 جائیداد ہیں, تینوں بیچ دو, مجھے میرا حصہ دے دو. بولتے نہیں یہ مکان خالی بکے گا, اور پہلے وہ دونوں چیزیں بیچ کے کھا گئے. وہ دونوں جو مکان ہے نا, ایک گارڈن کی دکان اور ایک مکان گارڈن کا, وہ بیچ کے کھا گئے. اب یہ اس مکان کو بھی بیچ دیا اور مجھے باہر کھڑا کر دیا. اب میں مظلوم, میں ہارٹ کا مریض ہوں, میرا بائی پاس ہونا ہے, میری ساری رپورٹ ہے, میں ابھی بھی ہاسپٹل سے آ رہا ہوں. ابھی بھی میں ایڈمٹ تھا 16 نمبر کے اندر نا, ابھی بھی ادھر ہی ایڈمٹ تھا میں. اب میرے پاس گھر باہر نہیں ہے, میری بچی, میں نے ابھی مارا نا 1 ہفتے پہلے میری بیوی کو بہت بری طرح مارا. راشد, کس نے مارا؟ راشد علی. راشد کون ہے آپ کا بھائی؟ راشد پرچے بولتا ہے میں نے یہ مکان خرید لیا. کون ہے یہ راشد؟ مکان جو خریدا ہوا ہے اس کا کہتا ہے یہ میرا مکان ہو گیا. اب تم یہاں سے نکلو. جبکہ 1 روپیہ دیکھیے راشد کو تو میں نہیں جانتی, میں تو آپ کسی کو بھی نہیں جانتی, میں تو آپ کو بھی نہیں جانتی, لیکن ایک باہر کا بندہ آپ کے اوپر کیسے ہاتھ اٹھا سکتا ہے جب تک اندر کے لوگوں کو یہ بات پتا نہ ہو؟ میرے بھائی شامل ہیں اس میں. تو میں آپ سے یہی پوچھ رہی ہوں, آپ ایک باہر والے پر ہم الزام کیوں لگا رہے ہیں؟ پہلے بقول علامہ صاحب کہ ہمیں جڑ تک جانا چاہیے. دراصل جڑ سے مسئلہ کیا ہے, ایسا کیا ہوا آپ دونوں کے بھائیوں کے بیچ میں جو اس طرح کی خلش اور یہ ساری جو سختی اس وقت دیکھ رہی ہوں میں, یہ تو واقعی دل تو بڑا خراب ہو رہا ہے دیکھ کر. مقصد یہ کہ یہ بولتے ہیں, میرے کو شروع سے یہ دلاسا دیا گیا کہ یہ مکان تیرا اور ایک چھوٹے بھائی کا ہے. مطلب یہ جو جس مکان میں آپ نے اپنا کبھی خود کچھ نہیں بنایا؟ نہیں, یہ والد صاحب کی جائیداد تھی میری نا. ہم ادھر 40 سال سے 45 سال سے اسی گھر میں رہ رہا ہوں, اسی گھر میں رہ رہا ہوں. تو بڑے بھائیوں نے بولا کہ یہ ہم نے اپنا حصہ لے لیا, تم اس مکان میں رہتے رہو. مگر اب بیچ میں کیا کرا انہوں نے, وہ دکان بھی ہڑپ کر لی, گارڈن کا مکان بھی بیچ باز دیا. اب یہ اس مکان میں رہ رہا تھا, میں چلو ہو سکتا ہے مجھے بڑے بھائیوں نے بولا ہے مجھے مل جائے گا, مگر اس مکان سے بھی کچھ یہی تقریباً کتنے عرصے پہلے کی بات ہے یہ ابھی تقریباً یہ ابھی جو انہوں نے مکان خالی کرا 1 مہینہ ہو گیا تھا. 1 مہینہ ہو گیا. آپ 1 مہینے سے اس طرح رہ رہے ہیں؟ اس طرح پڑا ہوا ہوں بچیوں کے ساتھ؟ جی, جی جوان بچی ہیں. ایک برابر میں دکان ہے, اس میں دکھیں گی آپ کو نا, اس میں میری بچیاں سوتی ہیں, اس میں سوتی تھی. مگر 1 ہفتے پہلے جو حملہ ہوا ہے نا میری بیوی پہ, تو میں وہاں سے ہٹ کے, ایک میرا دوست ہے اس نے ایک کمرہ دے دیا, یہاں رہ لو کچھ دن کے لیے. کیا آپ کے گھر میں کسی سے رابطہ کیا جا سکتا ہے؟ آپ کے بھائیوں سے کوئی رابطہ کیا جا سکتا ہے کیا؟ نہیں, وہ بھائیوں سے تو نہیں ہو سکتا رابطہ, ان کا مجھے وہ نہیں ہے. کوئی تو دوسری تصویر کا دوسرا رخ بھی ہمیں دکھا سکے, کیونکہ ہم ایک رخ دیکھ کر, بھیا میں تو کچھ نہیں کہہ سکتی, نہ میرا خیال ہے علماء کرام بھی کوئی فیصلہ نہیں. ڈاکومنٹس ان کے نام پہ نہیں تھے, کوئی نمبر کوئی ہمیں دے دیں اگر آپ نمبر, تو ہم بات کر لیں. نہیں ہو سکتا, دونوں طرف سے بات, دونوں طرف سے بات ہو تو پھر پتہ چل یک طرفہ نہیں ہونا چاہیے, یک طرفہ نہیں کر سکتے فیصلہ کبھی بھی. یہ دیکھیں نمبر ہے کوئی؟ جی میرے اس میں نمبر ہے؟ سسر کے مکان کے کاغذات کی کاپی ہے. نہیں, مجھے کاغذات ابھی نہیں چاہیے, کوئی نمبر دیجئے تاکہ اگر اس طرح آپ بول رہے ہیں اپنی بات. آپ اپنے بھائی کا نمبر دیں, آپ اپنے بڑے بھائیوں کا نمبر ہے؟ نہیں میرے پاس سر. بعد سے انہوں نے کبھی کاغذ ہے, انہوں نے کہا کہ ہم سے کبھی واسطہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے, مجھے دروازے سے بھگا دیا کرتے تھے. نہیں دیکھیے بھابھی, میں آپ لوگ کی جو تکلیف ہے نا وہ تو اپنی جگہ ہے. دیکھیے آپ تکلیف سے, میری عرض سن لیجیے, آپ جس طرح رہ رہے ہیں وہ کوئی بھی انسان دل رکھنے والا ہوگا, واقعی اس کا دل دہل جائے گا دیکھ کر. جس کیفے جو میں پکچرز اس وقت دیکھ رہی ہوں, یہ جس طرح شوٹ ہوا ہے اور یہ جو مونٹاج ہے اس وقت, آپ سڑک پر بیٹھے ایسے جیسے کوئی سامان کچرا صفائی کرانے کے لیے بیٹھا ہو کہ دفعہ صفائی ہو جائے تو میں یہاں سے اٹھ جاؤں گا, یہ آپ واقعی سڑک پر ہیں. لیکن آپ نے پوری دنیا کے سامنے اپنے بھائیوں کا نام لیا ہے, تو میں تو نہیں کہہ سکتی کہ وہ کتنے ان کی غلطی ہے اس میں کہ نہیں. اور علماء کرام کے اوپر بہت بڑی ذمہ داری عائد ہو جائے گی, کیونکہ وہ کوئی فیصلہ نہیں لے سکتے. اب آپ نے چونکہ ان کا نام لے دیا ہے, اس لیے ہمارا فرض ہے ہم آپ سے پوچھیں کہ کیا ان کا کوئی نمبر ہے؟ کوئی نمبر نہیں ہے. کوئی نمبر نہیں, کوئی وہ نہیں. وہ کہتے ہیں تمہیں ہم نے حصہ دے دیا ہے. کیا کریں سمیجری, آپ اسکرین پہ کوئی نمبر چلا دیں تاکہ وہ ہمیں اس پر کال کر رہے ہیں. اگر وہ دیکھ رہے ہیں, اگر ان کے گھر میں سے کوئی دیکھ رہا ہے ہمیں, تو وہ اس نمبر پر ہمیں کال کریں, ہمیں رابطہ کریں. اور اگر ہمارے علماء کرام یہاں سے چلے بھی جاتے ہیں, کوئی بات نہیں, کل پرسوں پھر ان سے میں ان کی موجودگی میں آپ کی موجودگی میں ان سے بات کر لیں گے. دراصل پتہ تو چلے کہ ہم اتنے آپس میں جو خون کے رشتے ہیں, بھائی کا رشتہ بہت پیارا ہوتا ہے,
भाई से भाई का रिश्ता बहुत प्यारा होता है। बड़ा भाई बहनों का हो, बड़ा भाई खाली भाइयों का हो, वो बाप का दर्जा रखता है। बेशक। चले ये तो घर का मैटर था, लेकिन जो राशिद अली और अनवार अहमद ने मेरे साथ जुल्म किया, ज्यादती मारा करी। बहुत। किसने मारा आपको? राशिद अली, मोहम्मद राशिद और अनवार ने आके एक हफ्ते पहले ये बीवी दोनों को- कौन है? आपके भाई हैं? एक भाई है इसमें और एक बोलता है मैंने खरीद लिया ये मकान। एक भाई है और एक राशिद अली हाफिज है। कहते मैं मतलब मतलब मैं बयान नहीं कर सकता जो इसकी हालत थी ना बीवी की मेरी, जब मैं आया हूँ रात को 11 साढ़े 11 मैंने बजे कहा के मेरा करीब तो कोई मारा। कसूर भी नहीं था, इस और बात पे FIR मुझे कटवा दी, FIR भी सजा कटाई। क्यों मिली? मैंने तो कुछ भी नहीं मुझे किया। अभी भी सही तरीके से आपका मसला नहीं समझ में आया। मैं मैं आपको समझ नहीं पा रही हूँ बखुदा। मैं बताऊं आपको, हम तो कैंप में रह रहे थे ना। आप मिनट रुके, मैं थोड़ा सा वक्फा लेती हूँ, फिर आपसे बात करती हूँ ताकि मुझे और हम यार भाइयों को जरा मसला थोड़ा समझ में आ सके। आप लोगों का थोड़ा सा और वक्त लूंगी हजरात, आई एम सो सॉरी, लेकिन आप लोगों की रहनुमाई के बगैर मेरा भी यहाँ पर सवाल करना नहीं बनता। खातिन हज़रात, छोटा सा वक्फा लेते हैं, अभी हमारे साथ रहिएगा। सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रमज़ान इश्क है ट्रांसमिशन जारी। यहाँ पर एक छोटे भाई और भाभी आए हुए हैं ये शिकायत लेकर कि मेरे बड़े भाई ने और छोटे भाई ने मुझे सड़क पर रहने पर मजबूर कर दिया और मैं 1 महीने से टेंट लगाकर सड़क पर रह रहा हूँ। तो ये इल्ज़ाम किस हद तक सच है या झूठ? इस वक्फे के बाद